आज़ान अली अकबर से आशूरा के दिन का आगाज़ हो गया। शहर शहर अज़ादारान हुसैन करबला के जुल्म और सितम को याद करके अश्कबार है। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में आशूरा मुहर्रमुल हराम के जुलूस निकाले जा रहे हैं। मजालिस इज़ा बर्पा की जा रही है। अज़ादारों का मातम और नुहाख्वानी जारी है। आशूरा मुहर्रमुल हराम के जुलूसों के रास्तों पर सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतज़ाम। कराची और लाहौर समेत मुल्क भर में 9वीं मुहर्रम की रात अज़ादारान हुसैन इबादत और ज़ियारत में मसरूफ़ रहे। मुल्क भर में आशूरा के मरकजी जुलूस अपने मुक़र्ररा रास्तों से निकलकर बाद नमाज मग़रिब अपनी मंजिल पर इख्तिताम पसीर होंगे। लाहौर में निसार हवेली से बरामद होने वाला जुलूस रिवायती रास्तों से होता हुआ गामे शाह पहुँच कर इख्तिताम पसीर होगा, जिसके बाद मुल्क भर में शाम ग़रीबा की मजालिस बर्पा होंगी। शाम ग़रीबा की मजालिस में इमाम हुसैन आली मकाम और शहदाए करबला की कुर्बानी और मसाइब उलमाए कराम बयान करेंगे। कराची में 10वीं मुहर्रमुल हराम का मरकजी जुलूस आज दोपहर 12 बजे नेशनल पार्क से निकलेगा। इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया खारदर पहुंचकर इख्तिताम पसीर होगा। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, पुलिस और रेंजर्स के जवान ड्यूटी सर अंजाम देंगे। कोयटा में इमाम बारगाह मोमिन आबाद से मातमी जुलूस शुरू हो गया। पेशावर में मरकजी जुलूस शाम 4 बजे कदीम तरीन इमाम बारगाह हैदर शाह से निकलेगा। इमाम हुसैन और आपके बहादुर साथी जुल्म के खिलाफ मुज़ाहमत की अजीम मिसाल हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का कहना है कि इमाम हुसैन ने मुश्किलात के बावजूद जालिम और जाबिर हुक्मरान के खिलाफ कलमा हक बुलंद किया। आपने जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाने, आजमाइशों में साबित कदम रहने का दर्स दिया। कौम की खातिर ज़ाती मुफादात एक तरफ रखकर किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करना चाहिए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यौम आशूर पर पैगाम। इमाम हुसैन की शहादत हमें बातिल और जुल्म के खिलाफ डट जाने का दर्स देती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यौम आशूर के मौका पर पैगाम में कहा कि करबला के मैदान में शहीदों के लहू ने यह साबित कर दिया कि हक लाजवाल और बातिल मिटने के लिए है। इमाम हुसैन करबला के मैदान में यजीद की जाबिराना हुकूमत के खिलाफ जुर्रत और इस्तकामत के साथ उठ खड़े हुए। उस दिन नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक और बातिल की लड़ाई में जानों का नजराना देकर हक को हकीकी फतह से सरफराज किया। वज़ीर आला पंजाब का यौम आशूर पर फूल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम का हुक्म। अज़ादारों के लिए सबील और लंगर में भरपूर मुआवनत की हिदायत। मरियम नवाज ने कहा कि हर शहर में पुरअमन फ़ज़ा बरकरार रखने के लिए कोई कसर उठा न रखी जाए। कानून नाफिज करने वाले इदारे पूरी तरह मुतहरिक और मुस्तैद रहें। शरपसंद अनासर पर कड़ी नजर रखी जाए। अमन और अमान के लिए तमाम तर वसाइल बुरुए कार लाए जाएं। पीटीआई पर पाबंदी का फैसला हतमी नहीं है। इत्तेहादी जमातों की मुशावरत और आइन और कानून के मुताबिक होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने वाज़ेह कर दिया। पीटीआई फॉरेन फंडेड जमात ईसीटी के पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है। सानह 9 मई में जो भी मुलव्विस है उसे सजा मिलनी चाहिए। वज़ीर ख़ारजा की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मौजूदा हुकूमत महंगाई की जिम्मेदार नहीं है। पीटीआई के दौरे हुकूमत में मुल्क की मईशत नीचे गई। इत्तेहादी जमातें इक़्तिदार ना संभालती तो मुल्क दिवालिया हो जाता। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की पीटीआई पर पाबंदी के फैसले की हिमायत। कहा, तहरीक इंसाफ सियासी पार्टी बन जाती तो हम इस पर पाबंदी के खिलाफ आवाज़ उठाते। रहनुमा पीपल्स पार्टी शहरी रहमान का पीटीआई पर पाबंदी के फैसले से लाइल्मी का इजहार। कहती हैं, तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के फैसले का इल्म नहीं था। इत्तेहाद इस तरह नहीं चलते। पार्टी जो फैसला करेगी उसके साथ खड़े हैं। मुल्क में कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए। जो हालात हैं उस पर अवाम की चीखें निकल रही हैं। ख्वाजा आसिफ का आइन तोड़ने पर बानी पीटीआई आरिफ अलवी और कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई का मुतालबा। वज़ीर दिफा ने कहा कि पीटीआई मुल्की सालमत के लिए खतरा है। पाबंदी का फैसला दुरुस्त है। पार्लियामेंट में इत्तेहादियों से मुशावरत करेंगे।
معاملہ ہمارے اقتدار کا نہیں، پاکستان کے وجود کا ہے۔ 9 مئی کو شہداء کی قربانیوں کی توہین کی گئی۔ ذوالفقار بھٹو کو پھانسی دینے والے ججز پر بغاوت کا مقدمہ درج کیا جانا چاہیے۔ پابندی تو کسی کا باب نہیں لگا سکتا، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ ایک تو فارم 47 کے تحت بیٹھے ہوئے لوگ خود جو ہے مینڈیٹ چوری کر کے بیٹھے ہیں اور پھر وہ یہ باتیں کریں کہ وہ پابندی لگائیں گے کسی پارٹی کے اوپر اور اس سیاسی پارٹی کے اوپر یہ سب سے زیادہ ووٹ لیا ہوا ہے۔ تو یہ میرے خیال میں یہ بیکی باتیں، یہ عجیب و غریب قسم کے بیانات جو ہیں، یہ ہمارے ملک کا اس وقت چیلنجز اور ہیں۔ یہ جو الیکشن کمیشن کے حوالے سے اور ضلع سیٹوں کے حوالے سے ہمارا ایک موقف تھا، آئینی موقف، الحمدللہ اس میں ہمیں جیت ہوئی ہے اور ثابت ہوا ہے کہ ہمارا موقف ٹھیک تھا، ہمارا موقف درست تھا۔ پی ٹی آئی پر کسی کا باپ بھی پابندی نہیں لگا سکتا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور نے کہا کہ یہ لوگ خود مینڈیٹ چوری کر کے بیٹھے ہیں اور اس سیاسی جماعت پر پابندی لگانے کی بات کر رہے ہیں جس نے سب سے زیادہ ووٹ لیے ہیں۔ مخصوص سیٹوں سے متعلق کیس میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد چیف الیکشن کمشنر کو استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گردوں کا حملہ، 5 شہری اور 2 سیکیورٹی اہلکار شہید، 2 لیڈی ہیلتھ ورکرز اور 2 بچے شامل۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بروقت کارروائی کرتے ہوئے 3 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں نائب صوبیدار فاروق، سپاہی جاوید اقبال شہید ہوئے۔ دہشت گردوں نے گزشتہ رات مرکز صحت پر حملہ کیا۔ علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ سپریم کورٹ کی 4 ایڈ ہاک ججز مقرر کرنے کی تجویز۔ جسٹس ریٹائرڈ سردار طارق مسعود اور مظہر عالم میاں خیل ایڈ ہاک جج بننے کے لیے رضامند۔ جسٹس ریٹائرڈ منظور ملک کو بھی بطور ایڈ ہاک جج نامزد کیا گیا۔ جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم نے جج بننے سے معذرت کر لی۔ کہتے ہیں ایڈ ہاک ججز کے خلاف سوشل میڈیا پر چلنے والی مہم سے مایوسی ہوئی۔ جوڈیشل کمیشن 19 جولائی کو تجاویز پر غور کرے گا۔ کراچی بار کی جانب سے ایڈ ہاک ججز کی تقرری کے خلاف ملک گیر تحریک چلانے کا اعلان کر دیا گیا۔ توشہ خانہ نئے ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی گرفتاری۔ نیب راولپنڈی ٹیم کی اڈیالہ جیل آمد۔ تفتیشی حکام نے 4 گھنٹے سے زائد بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے پوچھ گچھ کی۔ پاکستان میں رواں مالی سال شرح نمو کم رہے گی۔ معاشی ترقی کی رفتار 3.5% رہنے کا امکان۔ گزشتہ مالی سال پاکستان میں معاشی شرح نمو 2% رہی۔ حکومت نے نئے بجٹ میں معاشی ترقی کا ہدف 3.6% مقرر کیا۔ آئی ایم ایف نے رواں مالی سال کے لیے ورلڈ اکنامک آؤٹ لک اپ ڈیٹ رپورٹ جاری کر دی۔ عالمی معیشت رواں مالی سال 3.3% شرح سے ترقی کرے گی۔ عالمی سطح پر اجناس کی قیمتیں بڑھنے کی پیش گوئی۔ مہنگائی اور شرح سود بلند سطح پر رہے گی۔ آئی ایم ایف پروگرام سے پاکستان کے لیے فنڈنگ امکانات میں بہتری آئے گی۔ پاکستان کے پاس 9.4 ارب ڈالر کے زر مبادلہ کے ذخائر ضروریات سے کافی کم ہے۔ پاکستان کی بیرونی پوزیشن اب بھی نازک ہے۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز کی پاکستانی معیشت سے متعلق رپورٹ جاری۔ ڈاکیومنٹس میں کہا گیا کہ بیرونی مالیاتی ضروریات کے ساتھ 5 سالہ پالیسیز میں مشکلات درپیش ہوں گی۔ خوشاب میں چشمہ جہلم لنک کینال میں 10 لڑکوں کے ڈوبنے کا واقعہ۔ رات ہونے پر ریسکیو آپریشن ختم، صبح دوبارہ شروع کیا جائے گا۔ 6 نوجوانوں میں سے کسی کی لاش نہیں ملی، 4 کو بچا لیا گیا تھا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بالائی کے پی، خطہ پوٹوہار، اسلام آباد میں بارش ہوگی۔ شمال مشرقی پنجاب، جنوب مشرقی زیریں سندھ، شمال مشرقی میں بھی بارش متوقع ہے۔ جنوبی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر بارش کا امکان ہے۔